अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। मुसाफिर किरायों में इजाफा नहीं, नई ट्रेनों के आगाज से गुरेज, 5 साल में 8.5 लाख करोड़ सरमायाकारी की तजवीज। बाबरी मस्जिद तनाज़ा, मुस्लिम कायदीन को मुज़ाकरात में शामिल करने की कोशिश। अवाम की सेहतमंद जिंदगी के लिए सियासत मसरूफ़ खिदमत। कैरोप्रैक्टिक तरीके इलाज दुनिया भर में मकबूल, मुफ्त कैंप का इफ्तिताह। गैर मुस्लिम लड़के से मोहब्बत का इबरतनाक अंजाम, मुस्लिम लड़की ने खुदकशी कर ली। चलिए नाज़रीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। मरकजी वजीर रेलवे सुरेश प्रभु ने आज पार्लियामेंट में मोदी हुकूमत का पहला मुकम्मिल रेल बजट पेश किया। उन्होंने इस बार बजट में मुसाफिर किरायों में किसी तरह का इजाफा नहीं किया है, ताहम उन्होंने इजाफी मालिया मुज्तमा करने का, अशिया की शराबार बरादरी में तब्दीलियों और 10% तक इजाफे का ऐलान किया है। उन्होंने वाज़ेह कर दिया कि रेलवे को खानगी शोबे के हवाले नहीं किया जाएगा। वजीर रेलवे ने अपनी बजट तकरीर में कहा कि मुसाफिर किरायों में किसी तरह का इजाफा नहीं होगा। उन्होंने ताहम कुछ अशिया की शराबार में इजाफा किया है, जिससे नमक को इस्तिस्ना दिया गया है। ताहम सीमेंट, कोयला के अलावा लोहा और फौलाद के अलावा पेट्रोलियम अशिया की मुंतकली पर बार बरादरी की शरह में तब्दीली का ऐलान किया गया है। बजट में अशिया की जुमराबंदी पर भी नजरसानी की गई है और अशिया की मुंतकली के लिए फासले का भी तयीन किया गया है, जिसके नतीजे में बार बरादरी की शरह में 10% तक इजाफा हो सकता है। नई शरहों का जारिया साल 1 अप्रैल से आगाज होगा। ताहम वजीर रेलवे ने बार शरह में तब्दीली और इजाफे से होने वाली इजाफी आमदनी की रकम के आदद शुमार जाहिर नहीं किए। उन्होंने कहा कि मैंने मुसाफिर किरायों में इजाफा नहीं किया है। हम हिंदुस्तानी रेलवेज में सफर को एक खुशगवार तजुर्बा बनाने के लिए इक़दाम कर रहे हैं और इसके लिए कई इक़दाम किए जा रहे हैं। उन्होंने किसी तरह की नई ट्रेनों का भी ऐलान नहीं किया और कहा कि मजीद ट्रेनों की शुरुआत का सलाहियत का जायजा लिया जा रहा है और इस जायजे की तकमील के बाद नई ट्रेनें मुतारिफ करवाई जाएगी। रेलवे को खानगी शोबे के हवाले करने के क़यास आराइयों के दौरान वजीर मौसूफ ने कहा कि रेलवे हमेशा ही एक काबिल कदर कौमी असासा होगा और हिंदुस्तान के अवाम इसके मालिक रहेंगे। अपनी 1 घंटा तवील बजट तकरीर के दौरान सुरेश प्रभु ने हिंदुस्तानी रेलवेज को हिंदुस्तानी माशियत की रफ्तार में इजाफे का जज्ब बनाने तरजीहात का भी ऐलान किया। ज़्यादा मसरूफ रूट्स को पुरसुकून बनाने और ट्रेनों की रफ्तार बढ़ाने के अलावा मुसाफिर सहूलतों और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने की कोशिश की जाएगी। अदालत के बाहर अयोध्या तनाज़ा हल तलाश करने की कोशिश में बाबरी मस्जिद शहादत मुकदमे के कलीदी फरीक हाशिम अंसारी ने आज कहा कि वो अक़लियती तबके के मुमताज़ कायदीन को इस कोशिश में शामिल करेंगे ताकि तनाज़े की पुरअमन यकसोई हो सके। हाशिम अंसारी ने हाल ही में अखाड़ा परिषद के सदर मोहिन ज्ञान दास से मुलाकात करके अयोध्या तनाज़े की यकसोई की ताज़ा तजवीज़ पर तबादला ख्याल किया और कहा कि वो इस तजवीज़ को सुप्रीम कोर्ट में पेश करना चाहते हैं। अदालत के बाहर फैसले की कोशिश के सिलसिले में मोहिन ज्ञान दास ने, जो अयोध्या के मशहूर हनुमानगढ़ी मंदिर के महापुजारी है, कहा कि बातचीत मुतनाज़ा इलाके के 70 एकड़ पर मरकूज रही, जहां मंदिर और मस्जिद दोनों तामीर किए जाएंगे और इनके दरमियान एक दीवार होगी जो 100 फीट बुलंद होगी। हाशिम अंसारी सुप्रीम कोर्ट में मुसलमानों की नुमाइंदगी करने वाले कलीदी फरीक हैं। वो चाहते हैं कि इस सिलसिले में अवाम के शऊर को बेदार किया जाए और फ़िरक़े के कायदीन की इस कास के लिए तायीद हासिल की जाए। उन्होंने कहा कि यह फ़र्द वाहिद का काम नहीं है। अगर हम मसले की पुरअमन यकसोई चाहते हैं तो इसके लिए इज्तिमाई कोशिश ज़रूरी है। मुस्लिम तबके के ज़िम्मेदार अफराद और मजहबी कायदीन को खुलकर इस बारे में तबादला ख्याल करना होगा। उन्होंने कहा कि वो तमाम मुस्लिम सियासी और मजहबी कायदीन बशमुल कुल हिंद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर मौलाना राबे हसनी नदवी से रब्त पैदा करेंगे। अंसारी के फर्जन इकबाल अंसारी ने, जो सुप्रीम कोर्ट में इस मुकदमे की कानूनी अथॉरिटी रखते हैं, कहा कि मुफाहिमत पर मुबनी तस्फिये के लिए जो तजवीज़ पेश की गई है, इसके तहत मुतनाज़ा इलाके में मंदिर और मस्जिद दोनों तामीर किए जाएंगे, बशर्त है कि मुस्लिम कायदीन इससे इत्तेफाक करें। हाशिम अंसारी ने हनुमानगढ़ी मंदिर के अहाते मोहिन ज्ञान दास से अपने फर्जन के साथ मुलाकात की। मुफाहिमत की ये कोशिश 30 सितंबर 2010 को शुरू हुई थी, जबकि अयोध्या मसले पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया था। ज्ञानदास ने मुलाकात के बाद कहा कि हम समझौते के मसूदे को खतियत देंगे, जबकि मुकदमे की समाअत दोबारा शुरू होगी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और सदर कांग्रेस सोनिया गांधी के अलावा सियासी कायदीन की कसीर तादाद ने आज लालू प्रसाद यादव की दुख्तर और मुलायम सिंह यादव के पोतर भतीजे की इस्तकबालिया तकरीब में शिरकत की, जो आज रात नई दिल्ली में मुनक्किद हुई थी। सियासी कायदीन ने जमाती वाबस्तगी से बालातर होकर 2 रियासतों के कायदीन की इस तकरीब में शिरकत की। सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी भी मौजूद थे। तकरीब इस्तकबालिया में नरेंद्र मोदी के कट्टर मुखालिफ नीतीश कुमार भी शरीक थे। दोनों ने मुसाफहा किया
اور بعد ازاں وزیر اعظم نے نتیش کمار سے ان کی خیریت دریافت کی۔ انہوں نے یہ بھی دریافت کیا کہ بہار خسارہ بجٹ کیسے پیش کر رہا ہے، جبکہ فائنانس کمیشن کی سفارشات کے بموجب ریاست کو زیادہ فنڈز دیے گئے ہیں۔ مبصرین نے کہا کہ دونوں کے درمیان کئی برسوں میں یہ پہلی بات چیت تھی۔ نئے شادی شدہ جوڑے کو آشیرواد دینے والوں میں صدر کانگریس سونیا گاندھی بھی شامل تھی۔ انہوں نے اڈوانی اور ملائم سنگھ یادو کے ساتھ کچھ دیر بات چیت بھی کی۔ ان کی روانگی کے بعد ان کی دختر پرینکا اور ان کے شوہر رابرٹ وڈرا، دیگر کانگریسی قائدین بشمول دگ وجے سنگھ، شیلا دیکشت، این سی پی کے صدر شرد پوار اور ان کی دختر سپریا کے علاوہ گورنر رام نائک بھی مہمانوں میں دکھائی دیے، لیکن بیشتر مہمان شادی میں بہت زیادہ روشنی کی وجہ سے پریشان نظر آ رہے تھے۔ نیوز ایڈیٹر روزنامہ سیاست جناب عامر علی خان نے کہا کہ کیروپریکٹک طریقہ علاج نہ صرف حیدرآباد بلکہ دنیا کے مختلف ممالک میں رائج ہے اور اس علاج سے دنیا کے تمام عوام استفادہ کر رہے ہیں۔ جناب عامر علی خان آج ادارے سیاست و پالمر یونیورسٹی امریکہ اور اعظم ہاسپٹل کے تعاون سے عابد علی خان آئی ہاسپٹل دارالشفا میں 26 تا 28 فروری کیروپریکٹک میڈیکل کیمپ کے افتتاح کے موقع پر بحیثیت مہمان خصوصی مخاطب تھے۔ اس موقع پر کوارڈینیٹر کیمپ ڈاکٹر سید غوث الدین نے کیروپریکٹک ڈاکٹروں کی ٹیم کا خیر مقدم کیا۔ جناب عامر علی خان نے اپنے سلسلہ تقریر کو جاری رکھتے ہوئے کہا کہ ادارے سیاست کی جانب سے گزشتہ 16 سال سے شہر حیدرآباد میں مفت کیروپریکٹک کیمپ کا سال میں 2 مرتبہ انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ادارے سیاست نہ صرف سماجی، ادبی اور ملی خدمات انجام دے رہا ہے بلکہ یہاں کی عوام کو طبی میدان میں بھی سہولتوں کی فراہمی میں اہم رول ادا کر رہا ہے اور عوام کی صحت بخش زندگی کے لیے بھی سیاست مصروف خدمت ہے۔ جناب عامر علی خان نے چیئرمین بورڈ آف نیوٹریشن پالمر یونیورسٹی پروفیسر معین انصاری اور محترمہ شاہدہ انصاری سے اظہار تشکر کیا، جن کے تعاون اور نگرانی میں کیروپریکٹک ٹیم ہندوستان کے مختلف مقامات کے علاوہ شہر حیدرآباد کے عوام کو درپیش طبی مسائل کو بھی حل کر رہی ہے۔ اس موقع پر محترمہ شاہدہ انصاری نے سہ روزہ کیروپریکٹک میڈیکل کیمپ کا افتتاح انجام دینے کے بعد مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کے کیروپریکٹک ڈاکٹر جذبہ خدمت خلق کے تحت امریکہ سے ہزاروں کلومیٹر کے فاصلے پر واقع حیدرآباد آ کر یہاں کے عوام کی طبی خدمات انجام دے رہے ہیں، جو ایک انتہائی مستحسن اقدام ہے، اور کہا کہ کیروپریکٹک ڈاکٹرز کا مشن عوام کو صحت مند زندگی بخشتے ہوئے ان کی تکالیف کو دور کرنا ہے۔ محترمہ شاہدہ انصاری نے ادارے سیاست بطور خاص ایڈیٹر روزنامہ سیاست جناب زاہد علی خان، مینیجنگ ایڈیٹر روزنامہ سیاست جناب ظہیر الدین علی خان، نیوز ایڈیٹر روزنامہ سیاست جناب عامر علی خان سے اظہار تشکر کیا، جو گزشتہ کئی برسوں سے مفت کیروپریکٹک میڈیکل کیمپ کے انعقاد میں اپنا بھرپور تعاون پیش کر رہے ہیں۔ کانگریس کے سابق رکن قانون ساز کونسل سلطان احمد اور ان کے فرزند محمد ذوالفقار احمد زرعی مارکیٹ کمیٹی کے صدر نشین اپنے حامیوں کے ساتھ آج چیف منسٹر تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ سے ملاقات کرتے ہوئے TRS میں شمولیت اختیار کر لیں گے۔ ضلع عادل آباد سے تعلق رکھنے والے سلطان احمد کا شمار کانگریس کے سینئر قائدین میں ہوتا ہے۔ وہ قانون ساز کونسل کی نمائندگی کے علاوہ تنظیمی عہدوں پر بھی فائز رہ چکے ہیں۔ انہوں نے کانگریس پارٹی کے استحکام میں اہم رول ادا کیا تھا، تاہم پارٹی میں نظر انداز کرنے کے سبب وہ کچھ دنوں سے پارٹی سرگرمیوں سے دور تھے۔ اب چیف منسٹر تلنگانہ، وزراء اور TRS قائدین کی خواہش پر انہوں نے TRS میں شمولیت کا فیصلہ کیا ہے۔ وہ آج شام 4 بجے اپنے حامیوں کے ساتھ چیف منسٹر کیمپ آفس پہنچ کر چندر شیکھر راؤ سے ملاقات کرتے ہوئے TRS میں شامل ہو جائیں گے۔ ایک مسلم لڑکی کی غیر مسلم لڑکے سے محبت کا عبرتناک انجام ہوا، جس میں لڑکی نے زہریلی دوا استعمال کرتے ہوئے مبینہ طور پر خودکشی کر لی۔ تفصیلات کے بموجب 21 سالہ مسلم لڑکی ایک ہندو لڑکے سے محبت کرتی تھی اور لڑکے والے شادی کے لیے اس سے پوجا پاٹ کرنے اصرار کر رہے تھے۔ لڑکی نے خودکشی نوٹ میں یہ انکشاف کیا۔ یہ واقعہ حیات نگر باٹا نگرم کے کتا گورم علاقے میں پیش آیا۔ لڑکی کی غیر مسلم لڑکے سے محبت پر والدین ناراض تھے، لیکن لڑکے والے رضامند ہو گئے تھے اور شادی کے لیے بات چیت کی کوشش بھی کی جا رہی تھی۔ لڑکے کے ارکان خاندان نے مبینہ طور پر لڑکی کو اپنی باتوں میں پھنسا لیا تھا اور زبردستی پوجا کرا رہے تھے۔ انہوں نے یہاں تک کہا کہ وہ جہیز نہیں لیں گے اور بھاری رقم دے کر اپنے بیٹے سے اس کی شادی کریں گے۔ لڑکی کو یہ باور کرایا گیا کہ اگر وہ پوجا میں حصہ لیں گے انہیں دفینہ حاصل کرنے میں آسانی ہوگی۔ لڑکی نے ابتدا میں پوجا پاٹ میں حصہ لیا، لیکن بعد میں اس نے واضح طور پر انکار کر دیا تھا، جس کے بعد اسے دھمکیاں دی جانے لگی۔ بتایا جاتا ہے کہ لڑکے والوں کے مسلسل استحصال اور دھمکیوں سے تنگ آ کر اس نے آج خودکشی کر لی۔ ان تمام تفصیلات کا لڑکی نے خودکشی نوٹ میں ذکر کیا ہے۔ پولیس نے اس ضمن میں مقدمہ درج کر لیا۔ انسپکٹر حیات نگر بی وینکٹیشور لو نے بتایا کہ لڑکے کے افراد خاندان مفرور ہے، جنہیں گرفتار کرنے کے لیے کوشش جاری ہے۔
मोबाइल फोन्स की मशहूर जगदीश मार्केट पर आज अचानक जीएचएमसी ओहदेदारों ने धावा करते हुए प्रॉपर्टी टैक्स के अदम अदायगी पर तकरीबन 300 दुकानात को मुहरबंद कर दिया। बताया जाता है कि बल्दिया के ओहदेदार सुबह की अव्वलीन सातों में यहां पहुंचे, जबकि मार्केट में तिजारती सरगर्मियां अभी शुरू भी नहीं हुई थी। चंद ताजरीन जो यहां मौजूद थे उन्होंने फौरी दूसरों को इत्तला दी और देखते ही देखते कसीर तादाद जमा हो गई। तब तक बल्दी ओहदेदार अपना काम कर चुके थे। डिप्टी कमिश्नर बल्दिया शलीजा ने बताया कि जगदीश मार्केट में बेशतर ताजरीन ने प्रॉपर्टी टैक्स अदा नहीं किया है और बल्दिया को तकरीबन 2 करोड़ रुपए अदा शुदनी है। उन्होंने कहा कि दुकानात के मालिकीन को 12 तवज्जे दिलाई गई और नोटिसें भी जारी की गई, लेकिन उन्होंने कोई तवज्जे नहीं दी। बाज़ दुकान मालिकीन ने बताया कि वो प्रॉपर्टी टैक्स पाबंदी से अदा करते हैं, इसके बावजूद इनकी दुकान को आज मुहरबंद कर दिया गया। उन्होंने बल्दी अमले के इस रवैये के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। खजाना हासिल करने के लिए 6 साला लड़के की बलि चढ़ा दी गई। पुलिस ने इस सिलसिले में 4 अफराद और एक 15 साला लड़के को गिरफ्तार कर लिया। ये वाकया 16 फरवरी को अचमपेट जिला महबूब नगर में पेश आया था। डिप्टी सुपरिटेंडेंट पुलिस टी गोवर्धन ने कहा कि यादगिरी नामी शख्स काला जादू करने का दावा किया करता था। इसने वेंकटेश और बाबू को बताया कि ख्वाब में इसे एक खुफिया खजाने का पता चला है, जिसे हासिल करने के लिए लड़के की बलि चढ़ानी होगी। चुनांचे इन दोनों ने सरकारी स्कूल अचमपेट से एक लड़के का अगवा कर लिया। उन्होंने सुनसान मुकाम पर पूजा की, जिसके बाद लड़के के सर पर जोर से लकड़ी मारी। वेंकटेश और बाबू ने इसका गला घोट दिया। महलूक लड़के के वालिदैन ने जब उनके बच्चा स्कूल से घर वापस नहीं हुआ तो उन्होंने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। इसकी नाश दूसरे दिन मिली। तमाम मुल्जिमीन को अदालत में पेश किया गया, जहां इन्हें अदालती तहवील में दे दिया गया। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।